अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दिल इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। कुछ अरसे पहले मैंने अपने चैनल पर एक पोस्ट की कि क्या आपने शुक्राने के मॉलिक्यूल देखे हैं? तो लोग हैरान रह गए और उन्होंने कहा कि शुक्राने के मॉलिक्यूल, ये क्या बात हुई? लेकिन आज मैं आपको शुक्राने के मॉलिक्यूल्स, एक नहीं ज़्यादा मॉलिक्यूल्स दिखाने जा रहा हूँ। और जो चीज़ें मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ, ये न्यूरो साइंस बैक्ड चीज़ें हैं। आपको लगेगी कि शायद मैं आपको एक इखलाकी लेक्चर दे रहा हूँ, लेकिन न्यूरो साइंस इनको बैक करती है। तो चलते हैं मेरे बचपन में। एक मरतबा घर में बताया गया कि एक बहुत बड़े बुजुर्ग हमारे ख़ानदान में, हमारे परदादा आ रहे हैं और पहली मरतबा वो हमारे घर आएंगे। मैं छोटा सा था, मैं बड़ा खुश हुआ और मैंने देखा कि हम भी देखें कि जो बुजुर्ग हैं, शेखुल हदीस हैं, वो कैसे होते हैं। जब वो बुजुर्ग हमारे घर में आए तो वो नाबीना थे। उनकी बिनाई 7 साल की उम्र में जा चुकी थी और उसके बाद वो हाफ़िज़ कुरान भी बने और फिर आलिम भी बने और उसके बाद शेखुल हदीस भी बने। और वो बिल्कुल मेरे साथ बैठे थे और खाना खा रहे थे। मैं भी खाना खा रहा था, तो मैंने खाना खाते-खाते एक बोटी से मांस खींचकर उसकी हड्डी को एक प्लेट में रखने की कोशिश की, तो उनका हाथ मेरे हाथ से टकरा गया। उन्होंने जैसे ही हड्डी को हाथ लगाया तो उन्होंने कहा, बेटा इसमें तो अभी गोश्त मौजूद है। और उन्होंने वो जो पूरी प्लेट थी जिसमें सिर्फ हड्डियां मौजूद थी, वो सारी की सारी अपने सामने रखी। सारा खानदान सामने बैठा हुआ था और उन्होंने कहा कि इसमें तो बहुत सी ऐसी हड्डियां हैं जिनमें अभी भी गोश्त मौजूद है, तो खाने का शुक्र अदा किया करें और खाने की इज्जत किया करें। और उसके बाद उन्होंने खाना खाना शुरू कर दिया, यानी वो हड्डियां खानी शुरू कर दी, उनको अच्छे तरीके से खाना शुरू कर दिया। मेरे लिए ये एक हैरान कुन वक्त था और पूरी उम्र मेरी नज़रों के सामने ये वाक़या चलता रहता है। आज भी जब मैं खाने का ज़िया देखता हूँ तो मुझे यही वाक़या बार बार याद आता है कि किस तरीके से वो इतने बड़े बुज़ुर्ग, जिनके बारे में सारे मोहल्ले में ख़बर दी गई और सब लोग वहाँ से आए, शहर में बड़े लोग आए और वो बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे, मैं जान के उनका नाम यहाँ पर नहीं बता रहा। और उन्होंने कहा कि खाने का शुक्र अदा किया करो और इसकी इज़्ज़त किया करो। तो आज मैं आपको लेकर चलता हूं उन चीज़ों की तरफ जो आपके पास है, उन नेमतों की तरफ जो आपके पास है, और उन नेमतों की तरफ जो कि आपके पास होनी चाहिए। जब हम उन नेमतों को देखते हैं जो हमारे पास हैं, तो हमारे दिल में एक इत्मीनान का जज्बा उभरता है, शुक्र का जज्बा उभरता है। और जब हम ये सोचते हैं कि वो चीज़ें जो हमारे पास होनी चाहिए, तो फिर कहीं ना कहीं हम में नाशुक्री का जज्बा उभरता है। तो अगर आप शुक्र की तरफ जाना चाहते हैं तो हमेशा उन चीज़ों की कदर कीजिए जो कि आपके पास मौजूद हैं। अब आप ये कहेंगे ये तो एक इखलाकी लेक्चर है, लेकिन अब चलते हैं न्यूरो साइंस की तरफ। न्यूरो साइंस ये कहती है कि ग्रेटिट्यूड, शुक्र, दिमाग को इतना बेहतरीन बना देती है, दिमाग में इतने केमिकल्स भर देती है कि आपका दिमाग अच्छा होना शुरू हो जाता है। आपके दिमाग की मेंटल हेल्थ, सेहत अच्छी होनी शुरू हो जाती है। शुक्र करने वाले इंसान की साइंस ये कहती है कि फिजिकल हेल्थ बेहतर होना शुरू हो जाती है। और मैं ये भी बता दूं कि साइंस ये कहती है कि शुक्र इतना ताकतवर जज्बा है कि ये आपके दिमाग को बदल देती है। पहला जो केमिकल स्प्रे होता है जब आप शुक्र करते हैं, वो होता है डोपामिन। लिम्बिक सिस्टम ट्रिगर होता है, आपके दिमाग का एक सिस्टम है, लिम्बिक सिस्टम एक हिस्सा है, और स्प्रे होता है डोपामिन का। डोपामिन का मैं आपको मॉलिक्यूल दिखा रहा हूं। अब आप कह रहे थे ना शुक्राने के मॉलिक्यूल क्या होते हैं, पहला मॉलिक्यूल जब ये स्प्रे होता है, ये एक न्यूरोट्रांसमीटर है। ये इंसान को उस वक्त मिलता है जब इंसान कोई ट्रॉफी जीतता है। ये इंसान को उस वक्त मिलता है जब इंसान किसी अच्छी चीज की एंटिसिपेशन कर रहा होता है, सोच रहा होता है। रिवॉर्ड न्यूरोट्रांसमीटर है। जब आपके नंबर आते हैं 100/100, तो जो एकदम आपको मजा आ गया, डोपामीन का शॉट मिलता है, आपको डोपामीन का स्प्रे होता है। और जब भी ऐसी हैबिट्स जो कि डोपामीन जनरेट करती हैं, उनको अपनाना चाहिए और आप अपनाते हैं, क्योंकि उनमें आपको मजा आता है, आपको अच्छा लगता है, फील गुड होता है, आप और ज्यादा उस तरफ जाते हैं। तो जब आप शुक्र अदा करते हैं, एक भाई साहब चाह रहे थे, आपने कहा भाई साहब बहुत शुक्रिया, आप कल मैं कोर्ट गया था और मेरे पास रैकेट नहीं था और आपने मुझे रैकेट दिया बैडमिंटन खेलने के लिए, भाई साहब बहुत शुक्रिया। मेरे साथ ऐसा हुआ है कल ही।
تو ساتھ ہی آپ فیل کریں گے کہ وہ شخص تو خوش ہوگا لیکن آپ بھی خوش ہوں گے، اس کو بھی ڈوپامین کا ایک شاٹ ملا اور آپ کو بھی ڈوپامین کا ایک شاٹ ملا۔ اس کے ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ اگر ڈوپامین کم ہو جائے کسی انسان کا، یعنی وہ ایسی عادات میں چلا جائے جس سے ڈوپامین جنریٹ نہیں ہو رہا، تو اس کی میموری، یادداشت آہستہ آہستہ جانا شروع ہو جاتی ہے، اس کی تھنکنگ سلو ہو جاتی ہے، ڈپریشن اور انزائٹی آنا شروع ہو جاتا ہے، بندہ ڈی موٹیویٹ ہو جاتا ہے۔ یہ نیورو سائنس کی ریسرچ کہتی ہے۔ اس کے ساتھ ایک دوسرا کیمیکل بھی پروڈیوس ہوتا ہے جب آپ شکر ادا کرتے ہیں۔ جب آپ خدا کا شکر ادا کرتے ہیں یا کسی بھی انسان کا شکر ادا کرتے ہیں تو جو دوسرا کیمیکل پروڈیوس ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں سیروٹونن۔ سیروٹونن فیل ہیپی، وہ فیل گڈ تھا، یہ فیل ہیپی، اس کا مطلب موڈ بڑا اچھا ہو جاتا ہے جب یہ پروڈیوس ہوتا ہے، اور اگر یہ پروڈیوس نہیں ہوتا تو آپ کا موڈ بوجھل رہتا ہے۔ یہ آپ کے جسم میں کورٹیزول کو کم کرتا ہے۔ کورٹیزول کیا ہے؟ کورٹیزول وہ ہارمون ہے جو کہ سٹریس میں آپ کی باڈی میں جاتا ہے، پیدا ہوتا ہے اور سیل لیول تک جا کے ڈیمیج کرتا ہے۔ یعنی اگر میں یہ کہوں کہ جو سب سے بڑی بیماری ہمیں لگتی ہے وہ سٹریس ہے، اور اس میں یہ سپرے ہوتا ہے، یعنی کورٹیزول سپرے ہوتا ہے، اور وہ سیلولر لیول پر جا کر چیزوں کو ڈیمیج کرتا ہے اور انسان پھر آہستہ آہستہ بیمار ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو سیروٹونن اس کے لیولز کو کم کرتا ہے، کورٹیزول کو سمجھ لے کہ اس کا اینٹی ہارمون ہے۔ یہ آپ کو ڈیسیژن میکنگ میں مدد دیتا ہے، پرابلم سالونگ میں مدد دیتا ہے، اور آپ آہستہ آہستہ پرابلم سالونگ اور ڈیسیژن میں بہتر ہوتے رہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا یہ والا جو حصہ ہے نا، سامنے والا پری فرنٹل کارٹیکس، یہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے، ساتھ آپ کی لرننگ تیز ہو جاتی ہے، آپ کی ڈیسیژن میکنگ تیز ہو جاتی ہے۔ ایک ریسرچ یہ بھی کہتی ہے کہ جب آپ شکر ادا کرتے ہیں تو آپ زیادہ سخی ہو جاتے ہیں، آپ لوگوں کو زیادہ دینا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک اور ریسرچ کہتی ہے کہ جب آپ شکر ادا کرتے ہیں تو آپ کو پین کم ہوتا ہے، کیونکہ ایک ایسا نیورو ٹرانسمیٹر بھی ہے جسے انڈورفن کہتے ہیں، وہ انسان میں جب آتا ہے تو انسان وہ نیچرل پین کلر ہے، تو پین کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ کورٹیزول جب کم ہوتا ہے تو بھی انسان انزائٹی سے باہر نکل آتا ہے اور ڈپریشن سے باہر نکل آتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ پین ختم ہو جاتا ہے۔ ایک اور کیمیکل بھی پروڈیوس ہوتا ہے جسے میلاٹونن کہتے ہیں۔ اب دیکھتے جائیے کہ شکر کرتا کیا ہے، اور میلاٹونن کیا ہوتا ہے؟ نیند کا کیمیکل ہے۔ آپ کو نیند بڑی اچھی آتی ہے، آپ کے نیند کی جو سائیکلز ہیں وہ بہترین طریقے سے چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو بھائیوں بات یہ ہے، بہنوں اور بھائیوں بات یہ ہے کہ اگر آپ دوسروں کا شکر ادا کریں گے تو آپ کی اپنی زندگی بہتر ہوگی، لیکن ساتھ ساتھ آپ کو ہر وقت جو نعمتیں آپ کو ملی ہوئی ہیں اس کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے۔ اگر آپ اس کو ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں تو ایک دن 1 گھنٹے کے لیے آنکھوں پہ پٹی باندھ کے اپنے گھر میں پھریے، اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ نظر کتنی بڑی نعمت ہے۔ کسی بیمار سے پوچھئے کہ صحت کتنی بڑی نعمت ہے، کسی بھوکے سے پوچھئے کہ کھانا کتنی بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے گھروں کو چیزوں سے بھرا ہوا ہے، نعمتوں سے بھرا ہوا ہے، لیکن ہم میں ابھی بھی شکر کا جذبہ نہیں ہے۔ میں لوگوں کو دیکھتا ہوں کہ ان کے گھر میں اولاد بھی ہے، مال بھی ہے، ہر چیز اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہے، لیکن ان کے گھر میں ہر وقت سٹریس، انزائٹی اور ناشکری ہوتی ہے۔ تو یہ ضروری ہے کہ آپ اس چیز کو غور کیجئے کہ کیا آپ کے گھر کا ماحول شکر والا ہے، اور اگر شکر والا ہے تو کیا آپ کے گھر میں سٹریس لیول کم ہے۔ اگر آپ کے گھر میں سٹریس لیول کم نہیں ہے اور آپ سٹریس پروڈیوس کر رہے ہیں تو پھر اپنی ایک سینس کو بند کیجئے، کسی دن بولنا بند کر دیجئے، کسی دن کانوں میں روئی ٹھونس دے دیجئے، کسی دن آنکھوں کو بند کر دیجئے اور سارا دن ایسے گھومیے، اور یقین جانیے اگلے دن آپ دل سے شکر ہی نکل رہا ہوگا۔ اور شکر دوسروں کو مدد کر کے بھی حاصل ہوتا ہے۔ جب آپ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، کسی بھی طریقے سے آپ دوسروں کے لیے آسانیاں اور رہنمائی پیدا کرتے ہیں، تو آپ کے اندر شکر کا جذبہ پیدا ہو رہا ہوتا ہے۔ اس لیے اپنے فیملی ممبرز کو اپریشیٹ کیجئے، بچوں کو اپریشیٹ کیجئے، ماں باپ کو اپریشیٹ کیجئے، بہن بھائیوں کو کہیے کیا خوبصورت شرٹ پہنی ہے، لال رنگ کا سویٹر تو تم پہ چھا ہی گیا۔ ایک چھوٹا سا جملہ کہنے سے اگلا باغ ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کمنٹس میں یہ کہہ ہی دیں، لیکن شکر کیجئے اور دوسروں کی تعریف کیجئے اور الحمدللہ کہیے، تاکہ یہ مالیکیولز آپ کی زندگی کو بہتر کر دیں۔ تختی آن لائن کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور مل کر شکر ادا کیجئے۔